बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज 24 दिसंबर और जुमे का दिन, इस दिन के हवाले से गुज़श्ता कई रोज़ से कराची की इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर ख़बरें भी चल रही थी और हम ये देख रहे थे कि पूरे कराची में महाजर कल्चर डे के हवाले से शहर को सजाया भी जा रहा था। शहर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में हमने कॉर्नर मीटिंग्स भी देखी, इजलास भी मुनक्कद किए गए और फिर आज इस रैली के हवाले से, जिस रैली को करीमाबाद से नुमाइश तक जाना था, इस रैली का इनेकाद किया गया और इस रैली का जो मरकज़ी कैंप था वो मरहूम डॉक्टर इमरान फ़ारूक की उस गली में लगा हुआ था जहां उनकी रिहाइशगाह थी या जहां उनकी डेड बॉडी ले जाई गई थी। तो ऐसा महसूस किया जा रहा था कि शायद ये डॉक्टर इमरान फ़ारूक एक नया ग्रुप तश्कील दिया जा रहा है उनके नाम पर, लेकिन ऐसा नहीं था। जब मालूम हुआ तो मालूमात की तो मालूम हुआ कि माजी में जो भी रैलियाँ निकलती रही हैं वो इसी जगह से 22 अगस्त 2016 के बाद, जब MQM पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ़ हुसैन ग्रुप पर पाबंदी आयद की गई, तो उसके बाद से जो महाजर कल्चर डे के नाम से रैली निकाली जाती रही है वो इसी गली से निकाली जाती रही है। अच्छा, इसमें रैली की जो ख़ास बात थी वो ये थी कि झंडा जो था वो अल्ताफ़ हुसैन वाले जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट थी वही इस्तेमाल किया गया। जो तमाम कराची में जो महाजर के नाम पर सियासत कर रहे हैं वही झंडा इस्तेमाल करें, तो इस रैली में भी वही झंडा इस्तेमाल किया गया। छोटी मोटी रैलियाँ जो थी मुख्तलिफ़ इलाक़ों से करीमाबाद पर पहुँची और करीमाबाद से फिर एक बड़ी रैली की सूरत में ये रैली रवां दवां रही। मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ कैंप्स लगाए गए थे रैली के इस्तकबाल के लिए। वहाँ मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ रहनुमाओं ने ख़िताब भी किया। इस रैली में ख़ास तौर पर डॉक्टर इमरान फ़ारूक भी शामिल थे जो साबिक मेयर कराची रहे हैं और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के अहम रहनुमा थे। उसके अलावा महाजर इत्तेहाद तहरीक के बानी चेयरमैन जनाब डॉक्टर सलीम हैदर साहब, जो माजी में भी इस रैली का हिस्सा रहे और इन नौजवानों की जिनका नाम काशिफ मुग़ल और नईम हशमत है, इनकी वो सरपरस्ती करते रहे। इसके अलावा इस रैली में जो ख़ास चीज़ जो देखने में आई, जिसने इस रैली के सुनहरे को तब्दील कर दिया, वो थे तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली और महाजर कौमी मूवमेंट माजी के रहनुमा आमिर लियाकत हुसैन। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन भी एक जो है काफ़ी टाइम तक इस रैली में शामिल रहे और जब उन्हें एक जगह पर तकरीर का मौका मिला तो उन्होंने अपने जो रैली में शिरका थे उनसे मुखातिब होते हुए कहा कि जनाब, महाजर नज़रिया देने वाले को न भूला जाए। अल्ताफ़ हुसैन ने इस कौम को महाजर नज़रिया दिया है, लिहाजा उसको न भूला जाए। और उन्होंने हुक्मरानों को और ख़ास तौर पर इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करते हुए कहा कि जब तालिबान से मुज़ाकरात हो सकते हैं तो अल्ताफ़ हुसैन से क्यों नहीं? क्या उसके लिए माफ़ी की गुंजाइश नहीं है? उसके बाद उन्होंने डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब को मुखातिब किया और हाज़रीन को मुखातिब करते हुए कहा कि वो 22 अगस्त का दिन है जब डॉक्टर फ़ारूक सत्तार और मुझे ले जाया गया था। ये चंद अल्फाजों के साथ ही डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन जलसा गाह छोड़कर चले गए। साबिक गवर्नर सिंध जनाब ज़ुबैर अहमद साहब, जो मोहतरमा मरीम नवाज़ के स्पोक्समैन भी हैं, उन्होंने अपनी तकरीर में इंकशाफ किया कि वो ख़ुद भी महाजर हैं और महाजरों की कदर करना जानते हैं। उनका कहना था कि मैं बहैसियत महाजर आपसे मुखातिब हूँ और हमारी सियासत चूँकि पूरे पाकिस्तान की है, हमारी पार्टी पॉलिसी पूरे पाकिस्तान की है, लिहाजा मैं आपको भी ये बात दावत दूंगा कि आप बहैसियत महाजर होते हुए पूरे मुल्क की सियासत करें। और महाजर वो लोग हैं जिन लोगों ने ये पाकिस्तान बनाया था। पाकिस्तान के लिए महाजरों की बड़ी कुर्बानियाँ हैं। सिंध में एक बहुत बड़ी तादाद 2.5 से 3 करोड़ उन्होंने फिगर बताई कि महाजर आबाद हैं। इसी तरह से पंजाब में भी महाजर आबाद हैं। तो महाजरों का इस मुल्क पर उतना ही हक बनता है जितना दूसरी कौमों का है। वो उन्होंने इंकशाफ किया कि वो ख़ुद भी महाजर हैं और महाजरों की बड़ी कदर करते हैं। बहैसियत गवर्नर मैंने महाजरों की बड़ी खिदमत की है और आइंदा भी अगर मौका मिला तो मैं इनकी खिदमत करता रहूँगा। नाज़रीन, ये जो रैली थी
اس ریلی کے متعلق گزشتہ 2 روز سے یہ قیاس آرائی کی جا رہی تھی کہ آیا اس ریلی کو متحدہ قومی موومنٹ لندن، متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد، حقیقی MQM حقیقی، یہ جو اس کے علاوہ PSP اور جناب مہاجر اتحاد تحریک میں سے کن کن لوگوں کی اس ریلی کو حمایت حاصل ہے. لیکن جب معلومات کی گئی تو معلوم ہوا کہ اس ریلی کو نہ تو متحدہ قومی موومنٹ لندن کی حمایت حاصل ہے، نہ ہی بہادر آباد کی اس ریلی کو حمایت حاصل ہے، اور MQM حقیقی اس ریلی پر خاموش تماشائی بنی رہی. جبکہ مہاجر اتحاد تحریک کے چیئرمین ڈاکٹر سلیم حیدر صاحب اس ریلی میں شریک رہے، نہ صرف شریک رہے بلکہ ان لڑکوں کے ساتھ جن لوگوں کی جانب سے یہ ریلی کا انعقاد کیا گیا ان کے ساتھ مشاورت میں رہے اور ان کی بھرپور مدد بھی کی اور ان کے ساتھ ساتھ شانہ بشانہ بھی رہے. اب آپ کو میں بتاتا چلوں کہ متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد، MQM بہادر آباد سمیت کراچی میں جتنی بھی مہاجر نام پر سیاست کرنے والی جماعتیں ہیں وہ اس ریلی سے خاصی خوفزدہ دکھائی دے رہی تھیں، اور تمام جماعتوں کا اور ان کے قائدین کا یہی اصرار تھا کہ اس ریلی کو کسی بھی صورت منعقد نہ ہونے دیا جائے، اس ریلی کو منسوخ کیا جائے. خاص طور پر دبئی سے ڈاکٹر عشرت العباد صاحب نے کراچی میں کئی اہم لوگوں سے رابطے کیے اور ان کو یہ باور کرایا کہ موجودہ ماحول میں مہاجر کلچر کے نام پر نکلنے والی ریلی کسی بھی صورت مناسب نہیں، چونکہ مراد علی شاہ صاحب نے جو سندھ اسمبلی کے فلور پر جس قسم کی تقریر کی تھی، اس تقریر کے بعد سندھ کا جو ماحول ہے وہ خاصا گرم ہے سیاسی طور پر، اور لسانیت کی بو محسوس کی جا رہی ہے. لہٰذا اگر اس ریلی پر میں کسی نے کوئی شیطانی کی یا کوئی حرکت کی گئی تو اس سے مہاجروں کو نقصان ہوگا، لہٰذا اس ریلی کو کسی بھی صورت منسوخ کیا جائے. کئی ایسے لوگوں نے ہمیں بتایا کہ ڈاکٹر عشرت العباد صاحب خاص طور پر فکر مند تھے. اس کے علاوہ عامر خان بھی جو تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس ریلی کا انعقاد ہو اور یہ ریلی نکالی جائے. اس عامر خان اور جو متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کو یہ خدشات ہیں، چونکہ بلدیاتی مارچ میں بلدیاتی انتخابات کا اعلان ہو چکا ہے، اگر یہ ریلی کامیاب ہو گئی اور اس ریلی کو جو ہے نہ روکا گیا تو یہ MQM کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے. دوسری جانب MQM لندن نے بھی اس کی سخت مخالفت کی تھی، لیکن اس ریلی کے انعقاد کے بعد سب سے زیادہ سیاسی فائدہ MQM لندن کو ہوا، جہاں الطاف حسین کے نعرے گونجتے رہے اور تمام جماعتوں کے جو قائدین تھے، جو شرکا تھے، اس تمام تبدیل ہونے والی صورتحال کا بغور جائزہ لیتے رہے اور حیران تھے کہ جہاں متحدہ قومی موومنٹ لندن کی قیادت بھی موجود نہیں تھی، ان کے لوگ بھی موجود نہیں تھے، وہاں الطاف حسین کو یاد کیا جا رہا تھا اور اس کے نعرے لگائے جا رہے تھے. تو یہ جو ریلی تھی اگرچہ سیاسی بنیادوں پر نہیں تھی، اور جن لڑکوں نے یہ ریلی کا انعقاد کیا تھا ان کے کوئی سیاسی مقاصد بھی نہیں تھے، لیکن یہ ریلی جو تھی مہاجر کلچر ڈے کی ریلی، اس سے الطاف حسین کی سیاست کو تقویت ملی ہے. میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.